पार्लियामेंट ने मुद्दत नहीं लिखी तो नाअहली ताहयात क्यों, नाअहली ताहयात होगी ये कहाँ लिखा है। सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नाअहली का फैसला आइन के तहत नहीं अपनी सोच के मुताबिक किया। झूठ बोलने वाला ताहयात नाअहल और बगावत करने वाला 5 साल नाअहल कैसे हो सकता है। अदालत का मूड हो तो ताहयात नाअहली करे, मूड हो तो छोड़ दे, ऐसा नहीं होता। एक बार क्वालिफाई ना करने वाले को अगली इंतखाबात में कैसे रोका जा सकता है। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के 62(1)F केस में रिमार्क। वकील खुर्रम रजा ने दलाइल दिए, ताहयात नाअहली खत्म करने के लिए आइन में तरमीम करना पड़ेगी। एक बार नाअहल हमेशा नाअहल रहेगा। चीफ जस्टिस ने कहा, आप आमरों की हिमायत कर रहे हैं, मुंतखब नुमाइंदों की कानून साजी को हकारत से नहीं देखा जा सकता। क्या 5 जजेस की दानिश 326 पार्लियामेंटेरियंस की दानिशमंदाना कानून साजी खत्म कर सकती है। आइन का तकद्दुस तब होगा जब उसे हम मानेंगे। पूरे पाकिस्तान को यरगमाल बनाने वाले दोबारा इलेक्शन लड़ रहे हैं। मुनाफिक काफिर से ज्यादा खतरनाक है। अदालती मुआवन अजीज भंडारी ने कहा कि हकाइक पर सुप्रीम कोर्ट डिक्लेरेशन दे सकती है। चीफ जस्टिस ने कहा, अदालत को सिर्फ ये बताएं नाअहली ताहयात होगी या 5 साल। केस की समाअत आज फिर होगी। आमिर मुंतखब होकर नहीं आइन तोड़ कर आता है। आमिर लोगों को इंतखाबात से बाहर रखने के लिए कभी डिग्री तो कभी सादिक और अमीन की शर्त लगाता है। आमिरों ने सादिक और अमीन की शर्त अपने लिए क्यों नहीं रखी। आप लोग फौजी आमिर के सामने कोई बात नहीं करते। चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। कहा, इलेक्शन सर पर हैं, ताहयात नाअहली का मसला हल करना है। 8 फरवरी के इलेक्शन से मुतालिक कंफ्यूजन ना फैलाई जाए। मुख्तलिफ अदालतों में दायर दरख्वास्तों की वजह से इलेक्शन में रुकावट पैदा होगी। जस्टिस मंसूर अली शाह ने रिमार्क्स दिए, अजीब नहीं लगता कि क्रिमिनल्स दोबारा इलेक्शन लड़ सकते हैं, सिविल नवीयत की गलती वाला नहीं। कागजात नामजदगी में गलत बयानी पर कहा जा सकता है कि आप अमीन नहीं, ये तो नहीं कहा जा सकता कि आप सारी जिंदगी के लिए इंतखाबात नहीं लड़ सकते। वकील उस्मान करीम ने दलाल दिए, नॉन मुस्लिम के साथ भी सादिक और अमीन लगाया गया। यहाँ अमीन का मतलब इस्लाम वाला नहीं लिया जाएगा। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, ये कौन तय करेगा सादिक और अमीन कौन है। जस्टिस जमाल मुंदखेल ने रिमार्क्स दिए, कौन तयन करेगा किसका किरदार अच्छा किसका नहीं। तहरीक इंसाफ का बल्ले का निशान वापस लेने के लिए सुप्रीम कोर्ट से रजू। सुप्रीम कोर्ट से पिशावर हाई कोर्ट का फैसला कलअदम करार देने की इस्तदा। उधर रहनुमा पीटीआई बैरिस्टर गोहर कहते हैं, लंदन प्लान के जरिए मकबूल पार्टी से उसका निशान भी छीन लिया गया। करप्शन और मनी लॉन्ड्रिंग में मुलव्विस लोग क्लियर कर दिए गए। सुप्रीम कोर्ट बल्ले के निशान के हवाले से दरख्वास्त जल्द सुने। हमें उम्मीद है सुप्रीम कोर्ट इंसाफ करेगी। अगर बल्ले का निशान नहीं मिलता तो हमें ख्वातीन और अक़लियतों की नशिस्तें नहीं मिल सकेंगी। रिश्वत का महाज खुल जाएगा शफाफ। इलेक्शन कमीशन शफाफ इंतखाबात के लिए जिम्मेदारी नहीं निभा सका। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की मुखालफिन पर लफ्जी गोलाबारी। बोले, दिल की तकलीफ होती है तो लंदन भाग जाते हैं। उस वक्त भी कहा था इतना दूर जाने की जरूरत नहीं, कराची में अस्पताल मौजूद हैं। नून लीग ने रायवंड में दिल का कोई अस्पताल नहीं बनाया। रायवंड में इज्तिमा से खिताब में कहा, नफरत और तकसीम की सियासत पर यकीन नहीं रखते। नून लीग और पीटीआई की तरह झूठे वादे नहीं करेंगे। पीपल्स पार्टी को मौका दिया गया तो आवाम से किए वादे पूरे करेंगे। रायवंड के लोगों को समझना चाहिए, अवामी हुकूमत बनानी है तो ये नून लीग नहीं कर सकती। अवामी हुकूमत सिर्फ शहीदों की जमात ही बना सकती है। 300 यूनिट तक मुफ्त बिजली चाहिए तो तीर पर ठप्पा लगाना होगा। सरकारी मुलाजिमिन की तनख्वाह डबल करेंगे, बेरोजगार नौजवानों की मदद करेंगे। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद की हुकूमत के खिलाफ साजिश करने के इल्जामात की तरदीद। फैजाबाद धरना कमीशन को बयान रिकॉर्ड करवा दिया। फैज हमीद ने कमीशन की तरफ से दिए गए सवालों के जवाब दिए। जवाब में कहा, हुकूमत की हिदायत पर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान से मुज़ाकरात किए। धरना कमीशन डॉक्टर अख्तर अली शाह की सरबराही में काम कर रहा है। कमीशन में साबिक आईजी ताहिर आलम और खुशहाल खान भी शामिल हैं। नैब सजा याफ्ता के लिए 10 साला नाअहली की मुद्दत बहाल। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सिंगल बेंच का फैसला डिवीजन बेंच ने मुअत्तिल कर दिया। सिंगल बेंच ने नाअहली की मुद्दत 10 साल के बजाय 5 साल का फैसला दिया था। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस समर इम्तियाज ने हुक्म इम्तना जारी किया। नैब प्रोसिक्यूटर ने कहा, सजा याफ्ता शख्स के जेल से रिहा होने के बाद उसकी नाअहली की मुद्दत शुरू होगी। नैब ऑर्डिनेंस एक स्पेशल लॉ है, उसमें 10 साल की नाअहली की सजा मौजूद है। सुप्रीम कोर्ट तक फाइक जमाली की सजा बरकरार रही। फाइक जमाली को सुनाई गई सजा में 10 साल की नाअहली भी शामिल थी। खालिद रांगू केस में भी सुप्रीम कोर्ट ने नाअहली की सजा बरकरार रखी।
نواز شریف کے این اے 15 مانسہرہ سے کاغذات منظوری کی خلاف اپیل سماعت کے لیے مقرر۔ بانی چیئرمین پی ٹی آئی کے میاں والی سے کاغذات مسترد ہونے کی اپیل 7 جنوری کو سماعت کے لیے مقرر۔ شیخ رشید کے این اے 56 اور 57 سے کاغذات نامزدگی منظور۔ اعجاز الحق، راجہ بشارت اور شمیم نقوی کے کاغذات بھی منظور۔ وائس چیئرمین پی ٹی آئی شاہ محمود قریشی، زین قریشی اور بیٹی مہربانو سمیت 9 اپیلوں پر 6 جنوری کو سماعت ہوگی۔ لاہور میں پرویز الہی، مونس الہی، ریحانہ ڈار سمیت دیگر کی اپیلوں پر نوٹس جاری۔ سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال کے کاغذات نامزدگی منظور کرنے کے خلاف سماعت 6 جنوری کو ہوگی۔ اختر مینگل کو الیکشن لڑنے کی اجازت مل گئی۔ کوئٹہ میں 405 سے زائد اپیلوں میں سے 52 امیدوار الیکشن کے لیے اہل قرار۔ پشاور اپیلیٹ کورٹ نے 171 اپیلوں پر متعلقہ عروض کو نوٹس جاری کیے۔ اسد کیسر، شیر افضل، تیمور سلیم جھگڑا، چاندانہ گلزار سمیت دیگر کے نوٹسز پر 5 سے 9 جنوری تک سماعت ہوگی۔ عام انتخابات میں کس حلقے سے نون لیگ کا کون امیدوار؟ لاہور میں قومی اسمبلی کی 14 میں سے 12 نشستوں پر امیدواروں کے نام فائنل۔ ایاز صادق، رانا مشہود، میاں مرغوب احمد اور رانا مبشر اقبال قومی اسمبلی کی ٹکٹوں سے محروم۔ سردار نصیر بھٹا، وحید عالم خان بھی قیادت کو قائل کرنے میں ناکام۔ مریم نواز، حمزہ شہباز، سہیل شوکت بٹ، افضل کھوکھر، سیف کھوکھر، مہر اشتیاق کا نام شارٹ لسٹ میں شامل۔ نواز شریف کا این اے 130 سے الیکشن لڑنے کا فیصلہ۔ سعد رفیق این اے 122، شہباز شریف این اے 123 سے امیدوار ہوں گے۔ ایاز صادق اور رانا مبشر کو ضمنی انتخابات لڑانے کا فیصلہ۔ ایاز صادق کو سینٹ کی ٹکٹ کی بھی آفر کا امکان۔ این اے 117 میں آئی پی پی کے علیم خان اور نون لیگ کے ملک ریاض میں کسی ایک کا نام فائنل ہوگا۔ این اے 124 میں استحکام پاکستان پارٹی کے اون چودھری اور نون لیگ کے رانا مبشر اقبال میں مقابلہ۔ ادھر مریم اورنگزیب نے ٹویٹر پیغام میں لکھا، ابھی تک بلوچستان کے علاوہ کہیں بھی ٹکٹوں کا فیصلہ نہیں کیا گیا۔ بانی پی ٹی آئی کی تقاریر نشر کرنے پر کوئی پابندی نہیں، پیمرا کے وکیل کا لاہور ہائی کورٹ میں جواب۔ جسٹس شمس محمود مرزا نے درخواست نمٹا دی۔ عدالت نے ریمارکس دیے، بانی پی ٹی آئی کی تقاریر اور نام نشر کرنے کے حوالے سے ہدایات جاری کی جائیں گی۔ پیمرا ٹی وی چینلز پر دباؤ ڈالنے سے گریز کرے۔ وفاقی حکومت وزارت اطلاعات نے بھی اپنے جوابات جمع کرائے۔ ڈیرہ غازی خان میں سابق وزیر سرتاج گل کے خلاف مقدمہ درج۔ بارڈر ملٹری پولیس تھانہ سخی سرور میں مقدمہ درج کیا گیا۔ شہری ظفر حسین سے اسپتال میں نوکری کے لیے 5 لاکھ روپے رشوت لینے کا الزام۔ اقتصادی سفارتکاری کو مرکزی دھارے میں لانا ہوگا، لوگوں کی سماجی اور اقتصادی بہبود کو ترجیح دی جائے۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کا سفیروں کی کانفرنس سے خطاب، کہا پاکستان کی خارجہ پالیسی کو معاشی طور پر مضبوط ریاست کی جانب رہنمائی کرنی چاہیے۔ خارجہ پالیسی کا مقصد دنیا میں امن اور باہمی فائدہ مند تعلقات کے لیے ہونا چاہیے۔ پاکستان بین الاقوامی قانون اور اقوام متحدہ کے چارٹر کے مقاصد اور اصولوں کے لیے کھڑا رہے گا۔ پاکستان فلسطینی کاز کی حمایت جاری رکھے گا۔ مسئلہ کشمیر کی سلامتی کونسل کی قراردادوں کے مطابق حل کی ہمیشہ حمایت کریں گے۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر کہتے ہیں، پاکستان کے مستقبل کی قیادت کا فیصلہ پاکستانی عوام نے کرنا ہے۔ بانی چیئرمین پی ٹی آئی کے الزامات بے بنیاد ہیں، ان کے بارے میں مزید کوئی بات نہیں کروں گا۔ ہماری دلچسپی پاکستان کے جمہوری عمل میں ہے۔ پاکستان سمیت دنیا میں کسی ایک امیدوار یا پارٹی کی حمایت نہیں کرتے۔ پاکستان میں صاف اور شفاف انتخابات ہوتے دیکھنا چاہتے ہیں۔ پاکستان میں اظہار رائے کی آزادی اہم ہے۔ مہنگائی سے ستائے عوام کے لیے بری خبر، عوام پر پھر بجلی بم گرا دیا گیا۔ ایک ماہ کے لیے بجلی کی قیمت میں 4 روپے 12 پیسے فی یونٹ اضافہ۔ قیمت نومبر کے فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں بڑھائی گئی۔ نیپرا نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ موجودہ اضافہ بجلی صارفین سے جنوری کے بلوں میں وصول کیا جائے گا۔ اضافے کا اطلاق الیکٹرک صارفین پر نہیں ہوگا۔ پی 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 اے نے فیول پرائس کی مد میں 4 روپے 66 پیسے کا اضافہ مانگا تھا۔ سڈنی ٹیسٹ میچ کا آج تیسرا روز، آسٹریلیا 116 رن سے اپنی اننگ کا آغاز کرے گا۔ 2 کھلاڑی آؤٹ ہو چکے۔ دوسرے روز کا کھیل کم روشنی اور بارش کی وجہ سے متاثر ہوا۔ پورے دن میں 46 اوورز ہی ممکن ہو سکے۔
پاکستان نے اپنی پہلی اننگ میں 313 رنز بنائے ہوئے۔ قومی کھلاڑیوں کی ناقص فیلڈنگ کی روایت برقرار، پرتھ اور میلبورن کے بعد سڈنی ٹیسٹ میں بھی فیلڈرز نے بالرز کی محنت پر پانی پھیر دیا۔ پہلی سلپ میں فیلڈنگ پاکستانی کھلاڑیوں کے لیے ڈراؤنا خواب بن گئی۔ عبداللہ شفیق کے بعد سائم ایوب نے بھی اپنا حصہ ڈال لیا، سلپ میں وارنر کا آسان کیچ گرا دیا۔